बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, होम्योपैथी स्टेप हेड के साथ मैं हूं डॉक्टर शाहिद मलिक। दोस्तों, आज बात करेंगे इचिंग ऑफ द एनस या मकद की खारिश और इसके साथ फिशर ऑफ द रेक्टम। चूँकि दोनों ये टॉपिक एक दूसरे के साथ रिलेटेड हैं। इचिंग ऑफ एनस या मकद की खारिश की वजह से फिर फिशर में जो कन्वर्ट होती है, तो आज इस पर बात करेंगे। इसकी टोटल आपकी अलामात, इसके असबाब और इसके साथ साथ इसकी जो अद्वियात हैं, जो मेडिसिन हैं, मैं वो आपको बताने लगा हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। जी दोस्तों, इचिंग ऑफ द एनस या मकद की खारिश क्या होती है? इसमें सबसे पहले ये है, इसके इंडिकेशंस जो हैं वो ये हैं कि इस मर्ज़ में जहाँ पर हमारा एनल है, मकद है, वहाँ पर हल्की हल्की सी मीठी मीठी सी खारिश होती है और वो ज़्यादा बाद में जो कि ज़्यादा हो जाती है और आहिस्ता आहिस्ता नाकाबिल बर्दाश्त हो जाती है। अच्छा, इस खारिश का जो ज़्यादा दौरानिया है वो रात को ज़्यादा होता है और बिलखुसूस उस वक़्त जब बिस्तर पर आदमी लेट जाता है, अपना बिस्तर गर्म कर लेता है, तो तब इसकी अलामात जो हैं वो ज़्यादा होने लगती हैं। अच्छा, खारिश इतनी तेज़ हो जाती है कि उसकी वजह से नींद नहीं आती और ख़ारिश करने से मकद जो है वो छील जाती है, बाज़ औक़ात फट जाती है, फटने की वजह से ज़ख़म बन जाते हैं। और जो एनल जो इचिंग है, एनस की जो इचिंग है, इसमें बाज़ औक़ात दर्द भी इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो भी नाकाबिल बर्दाश्त हो जाता है। तो इसकी कॉजेज़ क्या हैं, इसकी वजूहात क्या हैं, तो उसको मैं भी थोड़ा सा आपको डिफेंड करता चलूँ। जहाँ पर कुछ लोग पतलून का इस्तेमाल करते हैं, तंग पाजामाज वगैरह इस्तेमाल करते हैं और सूती कपड़े का इस्तेमाल जहाँ पर फीमेल्स का भी ज़्यादा होता है। अच्छा, इसके साथ साथ पाइल्स की वजह से भी ऐसा होता है, जहाँ पर पाइल्स हो वहाँ पर होता है। अच्छा, फिशर ऑफ एनस जो होती है, फिशर या नासूर मकद जिसे हम कहते हैं, उसकी वजह से भी ये होता है। और उसके साथ साथ फेस्टुला ऑफ रेक्टम जो होता है, उसमें भी इस तरह से काजेज़ इसकी हो सकती हैं कि एनल जो है वो ख़ारिश कर सकती है, उसकी वजह से ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। और इसके साथ साथ बाज़ फीमेल्स में लिकोरिया होता है, लिकोरिया की वजह से भी ये काज हो सकती है। और इसके साथ हाजमा का ख़राब होना, बदहज़मी होना, जहाँ पर अफ़्यून का इस्तेमाल या मनशियात का इस्तेमाल जिस तरह से हो गया, ये चीज़ें जो हैं इसकी काजेज़ हैं। पखाना का रुका रहना, जहाँ पर जिस तरह से कब्ज़ हो जाती है तो काफ़ी देर तक पखाना अगर रुका रहे तो वहाँ पर ये इचिंग होगी और उसके साथ साथ ये भी काज करेगी। अच्छा, लिवर डिसऑर्डर जिस तरह से होते हैं, लिवर अगर काम सही नहीं कर रहा होता, अगर क्रॉनिक किस्म का है, तो वहाँ पर भी इस तरह की कंडीशंस आ सकती हैं और ज़्यादातर प्रेग्नेंट वीमेंस में भी ये चीज़ें आ सकती हैं। तो ये तो थी इसकी काजेज़। अच्छा, इसमें इस तरह से भी है कि बाज़ औक़ात ये जो इसकी जलन है या इचिंग है, इतनी ज़्यादा हो जाती है कि वहाँ पर एक्जिमा टाइप बन जाता है, फोड़े भी बन जाते हैं, बाज़ औक़ात जलन भी होती है उनमें। तो आगे चलते हैं इसके इलाज के बारे में। ये तो असबाब थे, उनकी वजूहात क्या थी, काजेज़ क्या थी। इसका जो इलाज है, इसमें सल्फ़र, नाइट्रिक एसिड, लाइकोपोडियम, एंटीमोनियम क्रूड हो गया, जैसे एंटम क्रूड जिसे हम कहते हैं, एग्नीशियो हो गया, एलुमिनिया हो गई, नेटम्योर भी इसका अच्छा मेडिसिन है। इसमें आर्सेनिक एल्बम भी इसमें दी जा सकती है। अच्छा, ये तमाम अद्वियात जो हैं बामुताबिक अलामात आप एज ए फिजिशियन वहाँ पर देख के सजेस्ट कर सकते हैं, देख कर उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, इसमें हम बैरूनी इसका जो इस्तेमाल होता है, जिस तरह से खारजी इस्तेमाल मेडिसिन का, वो भी कर सकते हैं। ये तो ओरली थी। खारजी भी हैं इसकी एक्सटर्नल यूज़ के लिए। कुछ क्रीम्स हैं, जैसे हेमामेलिस हो गई, कैलेंडुला क्रीम हो गई। अच्छा, इसमें हम एक चीज़ ये है कि जो हमारा
ایچنگ آف NS ہے، ایچنگ آف NS میں ہم کاربولک ایسڈ کے 5 قطرے پانی میں ملا کے اس کے ساتھ بھی اس کو واش کر سکتے ہیں، اس کو لگانے سے بھی بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ اچھا، اس میں اگر قبض زیادہ ہے، کانسٹیپیشن زیادہ ہے، تو وہاں پر آپ اس کو انیما بھی کرا سکتے ہیں۔ انیما کرنے سے بھی پیشنٹ آپ کا کیور ہو سکتا ہے، اور ساتھ میں میڈیسن بھی آپ دے سکتے ہیں، اور خارجی استعمال بھی اس کا آپ کر سکتے ہیں۔ تو سیکنڈ پارٹ جو ہے ہمارا وہ ہے اینل فشر کا، فشر آف دا ریکٹم۔ تو اس میں ہم اس کا میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتاتا چلوں، پہلا جو ہمارا پارٹ تھا وہ اس میں تھا کہ ایچنگ آف دی اینس، اب یہ ہے فشر آف دا ریکٹم یا فشر آف دا اینس۔ اس میں یہ ہے کہ مریض کو جو ہے مقام مقد پر شگاف سا ہو جاتا ہے، ایک لمبا سا زخم ہو جاتا ہے، اور اس میں سخت درد اور جلن ہوتی ہے، خصوصاً اس وقت جب وہ پخانہ کرنے جاتا ہے، رفع حاجت کرتا ہے، تو اس میں یہ چیز کافی تکلیف دہ ہوتی ہے۔ اچھا، بواسیر کے ساتھ بھی یہ عام طور پر اس کی انڈیکیشنز آ جاتی ہیں۔ یہ فزیکل ایگزامن پر ایک فزیشین جو ہے وہ اس کو اسیس کر سکتا ہے۔ اچھا، یہ جو فسچولا ہے، فشر ہے، یہ عام طور پر مردوں کی نسبت عورتوں میں اس کے علامات زیادہ ہوتی ہیں، عورتوں میں اس کے زیادہ پائے جاتے ہیں، چونکہ اس کے کازز اور ایچنگ آف اینس جو ہے اس کے کازز سیم ہیں، تو کازز وہی آپ ذہن میں رکھ سکتے ہیں، مطلب وہی جس طرح سے پتلون ہو گئی، پینٹس ہو گئی، تنگ پاجامہ ہو گئے، بد ہضمی ہو گئی، یا منشیات کا جو استعمال ہو گیا وہی رہے گا۔ آپ اس چیز کی احتیاط ضرور کریں۔ اس کے ساتھ میں اس کا جو ہے علاج، فشر آف دا ریکٹم کا جو علاج ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس میں نائٹرک ایسڈ 6X جو ہے وہ بہت زبردست دوائی ہے، ایسیکولس جو ہے وہ بہت اچھی دوائی ہے، گریفائٹس جو ہے وہ بھی بہت اچھی میڈیسن ہے، اس میں آپ یوز کرا سکتے ہیں۔ ریٹینا ہوگی وہ بھی آپ اس میں استعمال کر سکتے ہیں، اس مرض میں کام آتی ہیں۔ اس کا بھی خارجی استعمال اسی طریقے سے ہے، اس میں آپ مرہم کیلنڈولا بھی استعمال کر سکتے ہیں، ہیمامیلس بھی یہاں پر اچھے طریقے سے یوز ہو سکتی ہے اگر ہلکی پھلکی بلیڈنگ ہو رہی ہو۔ ایسیکولس جو ہے وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، ایز اے مرہم کریم جو ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور گرم پانی کے ساتھ اس کو واش کرنا بھی ضرور ہے، یا کیلنڈولا لوشن ڈال کے بھی اس کو آپ ایک ٹنکچر بنا لیں، ایک لوشن بنا لیں، تو اس سے بھی ایک تو آنتوں کا جو فیل ہے وہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے، اور جو مقد کا جو زخم ہوتا ہے وہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو جی دوستو، یہ آج ہمارا جو ٹاپک تھا اینل فشر کا اور اینل ایچنگ کا، یہ دونوں میں نے آپ کو علیحدہ سے ان کی انڈیکیشنیں اور ان کے اسباب اور ان کی جو وجوہات ہیں وہ بھی بتا دی ہیں، اور ان کی میڈیسنز بھی میں نے ساتھ آپ کو بتا دی ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ اچھی لگی ہوگی، آپ کو زیادہ پسند آئی ہوگی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل پر اگر نئے آئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو بھی ہٹ ضرور کیجیے گا، تاکہ آپ کو ہر آنے والی میری جو معلومات سے بھرپور ویڈیو ہیں وہ آپ تک برابر پہنچتی رہیں، اور ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے دوستوں تک بھی یہ نالج پہنچتا رہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو۔